बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इंटरनेशनल प्राइम टाइम कवर करेंगे और इंटरनेशनल प्राइम टाइम में ख़बरें तमाम की तमाम ब्रेकिंग हैं। आपसे गुजारिश है, दरख्वास्त है कि इन तमाम ख़बरों को इंतहाई ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आपको समझ में आ जाएगा कि आने वाले वक्त में क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, कहाँ पर क्या हो सकता है। ये इस वीडियो में सब समझ में आपको आ जाएगा। लेकिन शुरुआत करेंगे हम न्यूजीलैंड से, जहाँ पर एक खातून 37 साल की उम्र में जीत गई, वज़ीर आज़म बन गई और अब उनकी उम्र 42 साल है। लेकिन वो कह रही हैं कि मैं समझती हूँ कि मैं इस काबिल ही नहीं हूँ कि मैं वज़ीर आज़म बनूँ। देर आए दुरुस्त आए, बहरहाल अब वो रिज़ाइन दे रही हैं और वो इन्होंने रिज़ाइन दे दिया है और न्यूजीलैंड के जो एक पोस्ट है वो उन्होंने छोड़ दी है। इसको थोड़ा सा पहले छोड़ना चाहिए था। कुछ ऐसे वाक़यात, कुछ ऐसी बातें हुई थी कि वहाँ पर इनकी अनमेच्योरिटी नज़र आई थी। लेकिन खैर उनका वो कल्चर भी है, हम उसमें ज़्यादा बात नहीं कर सकते। लेकिन बहरहाल आगे बढ़ते हैं। वहाँ पर ये है कि आप जानते हैं कि जब IMF किसी को लोन देता है तो वो उसको नसीहतें भी करता है, लिख के भी लेता है और दखल अंदाज़ी करता है। और अब वही बात कही है सऊदी अरेबिया ने कि हम किसी को अब गैर मशरूत ग्रांट नहीं देंगे। अब जब हम देंगे, कहते हैं हमारा जो पैसा है ना, ये कोई दरख्तों पे नहीं उगता, ये हम टैक्स कलेक्ट करते हैं, हमारे अवाम का पैसा होता है जो आप हमसे उधार मांगते हो या आप हमसे मांगते हो, तो उसमें हमारी पूरी शराइत होंगी, मामलात होंगे। आगे आगे आप भी समझदार हैं, कहते हैं कि वो तमाम चीज़ें होंगी। बहरहाल जो कहने का बयान है वो ये है, कहते हैं कि वो आपके मुल्क में भी मुआशी सूरत हाल ठीक होनी चाहिए, शर्तें लगाएंगे हम लोग। लेकिन असल बात का इशारा आप समझ रहे हैं कि अब मामला जो है वन वे नहीं होंगे। तीसरी खबर शेयर करने जा रहा हूँ, वो बिल गेट्स से है और बिल गेट कह रहे हैं, एक ख़तरनाक पेशेंगोई करते हैं। वो कहते हैं कि जी जो हमने आपसे कहा था कि 1.5 सेंटीग्रेड तक महदूद रखेंगे इसको, टेम्परेचर को, नहीं होगा, दुनिया ख़तरे में है। और ये जो ख़तरा ये बयान कर रहे हैं, ये ख़तरा शदीद है, क्योंकि अगर जिस तरफ बिल गेट्स निशानदेही कर रहे हैं कि कंट्रोल नहीं होगा, वो कह रहे हैं नामुमकिन है, सवाल ही पैदा नहीं होता, तो फिर हम किस तरफ जा रहे हैं, दुनिया का क्या होगा, क्या मौसमियाती तब्दीली हमारी जान लेने को आई हुई है। ये बातें बड़ी ख़तरनाक हैं। अब देखते हैं क्या सूरत हाल बैठती है, लेकिन बात तो ये बहरहाल अच्छी नहीं है। अगली खबर आपसे शेयर करने जा रहा हूँ और वो जो BBC ने देर आए दुरुस्त आए 21 साल के बाद जो है वो रिपोर्ट दे दी है कि जिस तरीके से गुजरात फसादात हुए थे, इसके ऊपर बेशक जो भारतीय मीडिया है वो रो पड़ा है, ठीक है ना, गोदी मीडिया है, इसके पाँव को हाथ लगा के चलने वाला मीडिया है, वो उठता नहीं है। और यही बात, यही अल्फाज उसने BBC को बोले थे कि मीडिया को हैंडल कर लो, सब कुछ आपके नीचे आ जाता है। तो वही इसने किया था कि मीडिया को हैंडल कर लिया है, पूरा भारत नीचे लग गया इसके। और आज मोदी को वो भगवान से ज़्यादा का दर्जा उसको मिला हुआ है। लेकिन वो कहते हैं कि जो कुछ भी इसने किया मुसलमानों के साथ, और वहाँ पर जिस तरीके से पुलिस को उन्होंने कहा कि आप पीछे हट जाएं, आप खामोश हो जाएं, आप बीच में नहीं आएंगे आप, ठीक है, और फिर जिस तरीके से मुसलमानों को मारा गया, वो कहते हैं कि ये मोदी का ही कारनामा था। और इस बात को उन्होंने ओपन कर दिया है और ओपन करने के साथ ही जो है आपको फिर पता लग गया कि वहाँ पर क्या हंगामा बना और हंगामा हो गया। अगली खबर आपको दे दूँ मैं ईरान से। ईरान ने कहा है कि जो यूरोपीय यूनियन है वो अपने पाँव पे गोली ना मारे, और इसके लिए उन्होंने बहुत सख्त वार्निंग दी है। वो कहते हैं कि जो हमारे रेवोल्यूशनरी गार्ड है वो उसको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन करार देने वाले हैं। और ये कहते हैं कि ये हमारी फ़ौज का हिस्सा है भाई, ये 2.5 लाख हैं, ये कम नहीं है। इनको आप टेररिस्ट कह दोगे तो मतलब ये तो हमारे लिए काबिल बर्दाश्त ही नहीं है। ये ऐसा ही है कि आप कह दें कि जर्मनी की फ़ौज टेररिस्ट है, ये ऐसा है, इनके लिए ऐसा है। तो उन्होंने बोला कि ऐसी बातें मत करो जिसका आपको खामियाजा जो है आप शायद भुगत भी ना सको, तो वो काम ना करो। अब दूसरे हिस्से में मैं आपको ले आता हूँ रूस और यूक्रेन की तरफ, जो कि ख़बरें हैं बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक। उसमें यह है कि एटम बम्स को तो आप जानते हैं, एटम बम आपको मैं बता चुका हूँ कि एक अल्लाह ना करे कि कहीं पर उसका कोई मामला हो। लेकिन अब जो रूस है वो उसने एक ऐसा जोहरी बम तैयार कर लिया है जो कि एटम बम की ख़ानदान में से है। एक ऐसा जोहरी बम तैयार कर लिया है जो समंदर में मारा जाएगा, वो आपके मुल्क में मारा ही नहीं जाएगा, आपके समंदर में मारा जाएगा और पूरा मुल्क सुनामी से तबाह हो जाएगा। ये आप देख रहे हैं
روس نے سونامی بنا کر پورا ملک تباہ کرنے والا جوہری بم تیار کر لیا. تو کتنی خطرناک بات ہے کہ اب انہیں ضرورت ہی نہیں کہ آپ پر بمباری کریں، یہ کریں وہ کریں، مطلب بڑی تکلفات ہوں گے. تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم سمندر میں ہی مار دیں گے، اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے نمائش کر دی، تمام چیزیں دکھا دی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کو چلا دیں گے. اب ظاہر اس میں ڈر یہ بھی لگتا ہے کہ آیا جو اب تک جو سونامیاں آتی رہی ہیں وہ کوئی انسانی شیطانی نہ ہو، اور اگر آنے والے وقت میں سونامی سے کوئی ملک ڈوب جائے تو روس پہ الزام ہی نہ آ جائے. تو اس طریقے سے کچھ باتیں جو ہے دماغ میں آتی ہیں، مگر یہ ہمارے ہیڈک نہیں ہے، ہم نے کون سا کوئی میزائل مار دینا ہے. تو جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا. بہرحال آگے بات کرتے ہیں. یوکرین نے روس سے جنگ بندی کے لیے چین سے مدد مانگ لی ہے. انہوں نے خط لکھا ہے چین کو، کہتے ہیں آپ کی تو بڑی دوستیاں ہیں، بڑی یاریاں ہیں، اور آپ سے درخواست ہے ہماری کہ آپ کو سمجھائیں روس کو. جنوری کا مہینہ آ چکا ہے، فروری میں سال ہو جائے گا، تو اللہ کا واسطہ ہے اگر کوئی راستہ نکال سکتے ہیں ہمارے لیے تو ہمارے لیے راستہ نکال دیں. اب دیکھتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے. لیکن بہرحال جہاں تک بات زیلنسکی کی ہے اور زیلنسکی کے زبان کی ہے، تو میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کنٹرول 1% کا نہیں ہے شخص کو. اب جو بیان اس نے دیا ہے انٹرویو درمیان، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، جو بتا رہے ہیں ربش ماری ہے اس نے. وہ کہتا ہے کہ مجھے معلوم ہی نہیں ہے کہ آپ جس کی بات کر رہے ہو، پیوٹن کی بات کر رہا ہے، مجھے معلوم ہی نہیں ہے کہ وہ زندہ بھی ہے کہ نہیں، وہ اس ٹائم صدر بھی ہے کہ نہیں. وہ کہتے ہیں یار وہ ٹی وی میں نظر آتا ہے. کہتا ہے اب یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ وہ پیوٹن ہی ہے کہ نہیں. یعنی کہ وہ کہتا ہے وہ ایک تھیوری ہے، ایک آپ کو بتا دوں میں آپ کو، ایک تھیوری ہے عرب جو مغربی ممالک ہے کہ پیوٹن نہیں ہے دنیا میں. اور یہ جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں یہ صرف اور صرف آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ گرین اسکرین کر کے وہ کام کرتا ہے، اینڈ سو آن، بہت ساری باتیں کی ہیں. تو انہوں نے بولا کہ جی یہ تمام کی تمام چیزیں چل رہی ہیں، معلوم کریں آپ تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ پیوٹن نہیں ہے. جبکہ پیوٹن کی ابھی بات ایران کے صدر سے ہوئی ہے، تو عجیب سی باتیں ہی کر رہا ہے یہ. لیکن بہرحال اس بات کو لے کر کے جو رشیا ہے وہ ناراض ہوا ہے، اور انہوں نے بولا کہ جی ہم تو نہیں کہہ رہے ایسا کہ پیوٹن زیلنسکی ہے کہ نہیں ہے، اور ہم چاہیں تو نہ ہو، لیکن ہم تو پھر بھی چھوڑا ہوا ہے. لیکن آپ تو بالکل ہی جو ہے نا ایک بدتمیزی پہ آ گئے ہو، اور اس کے لیے جو ہے انہوں نے کہا کہ آپ تھوڑا سا خیال کریں. اگلی خبر آپ سے شیئر کر لیتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جو بہت ہی اسٹرانگ الائے ہیں اور بہت ہی خاص بندہ ہے پیوٹن کا، ان کو اس سے پوچھا گیا کہ اگر فرض کریں تھوڑی دیر کے لیے کہ اگر رشیا ہارنے لگا اور ہارنے والا ہوا تو رشیا کرے گا. یہاں پر کہتے ہیں کہ اس نے کہا کہ پھر ہمارے پاس اور کیا حل ہوگا سوائے اس کے کہ ہم ایٹم بم چلا دیں. ہمارے پاس آخری حل وہی ہے، اور یہ آپ کے سامنے الجزیرہ کور کر رہا ہے کہ اس نے وارننگ دی ہے، نیوکلیئر وار اف رشیا ڈیفیٹڈ ان یوکرین. اگر ہم ہار جاتے ہیں تو ہم یہ تو نہیں کہ ہم چپ کر کے بیٹھ جائیں اور آپ لوگ جشن منائیں، تو پھر ہم لوگ جو ہے پھر وہ ہو گیا امریکہ، ہائپر سونک سپر سونک چلیں گے، وہ ہو گیا یورپ، یوکرین تو آپ کو پتہ ہے کہ ویسی جو ہے وہ سائڈ میں پڑا ہوا ہوگا. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں بڑی خطرناک ہیں. بہرحال یہ زلزلے کی باتیں، سونامی کی باتیں، ایٹمی جنگ کی باتیں، روس کو ہرانے کی باتیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ فتح تو کہیں پر بھی نہیں ہے، جیت تو کوئی ہے ہی نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کیونکہ رشیا جو امریکہ چاہ رہا ہے کہ کمزور ہو جائے رشیا، تو وہ اگر وہ کمزور ہو گیا تو امریکہ ختم ہو جائے گا، تو یورپ ختم ہو جائے گا، تو یہ تو کچلا جائے گا خامہ خامہ یوکرین. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سارا کا سارا راز امن میں رکھا ہوا ہے. راز کہہ لیں یا نجات کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں، وہ تو امن میں رکھا ہوا ہے. تو لہٰذا کوئی سمجھائے تو سمجھ میں آئے کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ جنگ سے حل ہونے والی نہیں ہیں، کیونکہ یہ دور چل رہا ہے اس میں جنگ کر کے تو آپ جیتنے سے رہے، یا ہرانے سے رہے یا ہارنے سے رہے. اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.